कहाँ है मसलक आला हज़रत का नाम लेने वाले हमारे उलमाए कराम? क्यों खामोश बैठे हैं? कब डालेंगे इस पर हाथ, जब इस पर हाथ डालना मजीद मुश्किल हो जाएगा? Expose the nature of reality. अल्लाह ताला अवाम अहले सुन्नत पर रहम करे। हर गुजरते दिन के साथ अहले सुन्नत को एक नए फितने का सामना करना पड़ रहा है। दुख और अफसोस इस बात का है कि हर नए फितने की खुराफात को ये बददियानत देवबंदी वहाबी फौरन आला हजरत अहमद रजा खान बरेलवी की तरफ मंसूब कर देते हैं और अवाम अहले सुन्नत को मसलक हक अहले सुन्नत से मुतनफिर किया जाता है। दौर हाजिर का उठता हुआ एक नया फितना, लासानी सरकार। जी हाँ, आज हम बात करेंगे अहले सुन्नत का नाम लेकर उठने वाले एक फितने की कि जिसे पाकिस्तान में सूफी मसूद अहमद सिद्दीकी अलमारूफ लासानी सरकार के नाम से जाना जाता है। ये शख्स सरेआम अल्लाह ताला और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फरिश्तों की शान में गुस्ताखाना बातें और उनकी तौहीन करता है। उसके मुरीद झूठे ख्वाब सुनाकर उसे नबी और बाज मकामात पर अल्लाह भी बनाकर पेश कर रहे हैं। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की तरह नबूवत का नया दावा करने के लिए उसकी सब तैयारियां मुकम्मल हैं और इससे कोई पूछने वाला नहीं। पहले आप इस शैतानी सरकार की कुछ बातें सुन लें। इस वीडियो में ये हजरत जिब्राइल और मिकाइल और बारिश के फरिश्ते की सरीह तौहीन कर रहा है। कहता है कि मैंने बारिश के फरिश्ते के कान खिंचवाने हैं, माज़अल्लाह। उसने मेरी तरफ आके मुझे नजर आया, हाँ जी। मैंने कहा खबरदार क्यों, अगर तूने बारिश इधर बरसाई तो मैं तेरी शिकायत जिब्राइल को मैंने वो सामने खड़े उनसे तेरे कान खिंचवा दूंगा कि इधर आओ। फिर ये शैतानी सरकार कहता है कि जिब्राइल और मिकाइल इसके वजीर हैं और ये उनका बादशाह है। जिब्राइल और मिकाइल अलैहिस्सलाम को, अब ये बातें बस बड़ी बयान में से निकल गई हैं, ये हैं फकर की बातें। इस फकीर का वो हमारे वजीर हैं। जिब्राइल और मिकाइल अलैहिस्सलाम को हमारा वजीर बना दिया गया और इतलाक उस वक्त से हो चुकी है। जिब्राइल मिकाइल तुम्हारा बादशाह वो जमीन पर बैठा है। जबकि हदीस पाक में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जमीन में मेरे वजीर अबू बकर और उमर है और आसमानों में मेरे वजीर जिब्राइल और मिकाइल हैं। हम पूछते हैं उलमा अहले सुन्नत से कि क्या ये मेरे नबी करीम के हक पर डाका नहीं है? हम पूछते हैं उलमा अहले सुन्नत से कि पहले तो जिब्राइल दरबार मुस्तफा थे, अब जिब्राइल इस लासानी के दरबारी कैसे हो गए? क्या ये फरिश्तों के सरदार की और सैयदी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरी तौहीन नहीं है? फिर उसके मुरीद मुख्तलिफ कसीदे पढ़कर उसे अल्लाह ताला का हबीब साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। सिर्फ कोशिश नहीं कर रहे बल्कि कर भी रहे हैं। वीडियो देखिए। देखिए, उसने अपनी मस्जिद के मीनारों पर भी या हबीब अल्लाह लिखवाया हुआ है। हम पूछते हैं उलमा अहले सुन्नत से कि पहले तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हबीब थे, अब ये कैसे हबीब हो गया? क्या ये अल्लाह के हबीब की सरी तौहीन नहीं है? फिर एक और ड्रामा किया जाता है कि अपने मुरीदों से झूठे ख्वाब घड़कर सुनवाए जाते हैं, जिसमें उसे अल्लाह और उसके रसूल के बराबर करार दिया जाता है। बंदे मेरा ताल्लुक तहसील सादगाबाद से है। मैनू तकरीबन मुर्शद लजपाल लासानी सरकार के करम नाल हज़रत अबू बकर सदीक सरकार, हज़रत उमर और बेशुमार हस्तियां की ज़ियारत हो चुकी है, लेकिन मेरे दिल दे विच ख्याल सी कि आया मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हाली तक क्यों नहीं हुई। मैं ख्वाब दे विच देखदा कि एक दिन वड्डे आस्थाना आलिया ते मैं मौजूद हाँ। मुर्शद लजपाल लासानी सरकार बाहर तशरीफ फरमा, तो मैनू कहने लगे कि तेरे दिल च की ख्याल है कि तेन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाली तक ज़ियारत नहीं हुई, जा अंदर आए हुए ज़ियारत कर लें। जो ही मैं अंदर गया, अंदर मैनू नूर ही नूर नज़र आ रहा है मस्जिद दे विच, ते नूर दे विचों ये आवाज़ आई कि जिन्हें साड़ी ज़ियारत करनी हो बाहर लासानी सरकार की ज़ियारत कर। मैंने ख्वाब में देखा कि मैं अर्श इलाही पे मौजूद हूँ और अल्लाह ताला की तरफ से निदा आती है कि कौन है जो सूफी मसूद अहमद सिद्दीकी लासानी सरकार की शान और इनके मुकाम को समझ सके कि इनके दर पे आने वाला न कभी खाली रहा है
اور نہ ہی قیامت تک کبھی خالی لوٹایا جائے گا۔ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی، آپ نے مجھے ارشاد فرمایا کیا ہم تمہیں تیرے مرشد کی شان نہ بتائیں؟ تو میں عرض کرتا ہوں کہ میرے آقا کرم فرمائیے، رحم فرمائیے میرے آقا۔ تو آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ تیرے مرشد عالم پناہ ہے۔ جانتا ہے عالم پناہ کا مطلب کیا ہے؟ لیکن نہیں حضور۔ فرمایا ساری کائنات کو پناہ دینے والے۔ تھوڑی دیر بعد ارشاد فرمایا کہ تیرے مرشد مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار ذل سبحانی ہے۔ جانتا ہے ذل سبحانی کا مطلب کیا ہے؟ لیکن نہیں میرے آقا۔ آپ نے فرمایا اللہ کی رحمت کی چادر پوری کائنات پر بچھانے والے۔ پھر اس کی تعریف میں پڑھے ہوئے کلام میں اسے اللہ اور نبی کریم کے برابر بھی بنا کر پیش کیا جاتا ہے۔ دیکھا آپ نے، غرض یہ کہ اس پیر مسعود لاسانی نامی شیطان کے کفریہ عقیدوں کی فہرست بہت طویل ہے۔ ہم انشاءاللہ اپنی آئندہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کے سامنے اس کا شیطانی مکرو چہرہ مزید بے نقاب کریں گے۔ ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس کا نیٹ ورک کیسے کام کر رہا ہے اور یہ کس کے اشاروں پر کام کر رہا ہے اور اس کا اصل میں مشن کیا ہے۔ جب اس کی ان تمام خرافات کا ہم نے تعاقب کیا تو معلوم ہوا کہ علماء اہل سنت میں سے اس فتنے کے خلاف صرف ایک شخص ہی اپنی جان ہتھیلی پر لیے ہوئے سب سے زیادہ کام کر رہا ہے، اور اس کا نام ہے مفتی مبشر رضا قادری، جن پر اس لاسانی سرکار یا شیطانی سرکار نے بہت سارے مقدمات بھی بنا دیے ہیں اور ان کو قاتلانہ حملوں کی دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں۔ اگر آپ اس فتنے کی مزید تفصیل جاننا چاہتے ہیں تو مفتی مبشر رضا قادری کے پیجز کو اور ان کے یوٹیوب چینل کو ضرور وزٹ کریں۔ آج وہابی دیوبندی سلفی اس خبیث انسان شیطانی سرکار المعروف لاسانی سرکار کو اعلیٰ حضرت کے پیروکار کے طور پر بریلوی بنا کر پیش کر رہے ہیں اور مسلک اعلیٰ حضرت کو بدنام کر رہے ہیں۔ کہاں ہے مسلک اعلیٰ حضرت کا نام لینے والے ہمارے علماء کرام؟ کیوں خاموش بیٹھے ہیں؟ کب ڈالیں گے اس پر ہاتھ؟ جب اس پر ہاتھ ڈالنا مزید مشکل ہو جائے گا؟ کب بولیں گے آپ جب یہ ہزاروں بھولے بھالے لوگوں کو اپنے ساتھ ملا کر گمراہ کر چکا ہوگا اور ایک بہت بڑی طاقت بن چکا ہوگا؟ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ اس کے پیروکار ہزاروں میں ہو چکے ہیں تو اس بات پر تو آپ کو مزید پریشان ہو جانا چاہیے کہ اس فتنے نے ہزاروں عوام اہل سنت کو گمراہی کے راستے پر لگا دیا ہے۔ دوسری بات یہ کہ یہ عوام تو بیچاری بھولی بھالی ہوتی ہے، پیروں ولیوں کے نام پر ان سے کچھ بھی کروا لو۔ یہ علماء اہل سنت کی ذمہ داری ہے کہ عوام کو ایجوکیٹ کیا جائے، ان کو سمجھایا جائے۔ اے علماء اہل سنت، خدا را اہل سنت پر رحم کریں، آپس کے جھگڑوں سے باہر نکل کر بھی سوچیں۔ آپ کے ان جھگڑوں کی وجہ سے ایسے فتنہ پرور لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ اس فتنہ شیطانی سرکار کے خلاف فتاوی بھی جاری کریں اور اس کے خلاف قانونی کارروائی بھی عمل میں لائیں۔ خوف نہ کریں، آخر کس وقت کا انتظار ہے کہ جب یہ مرزا غلام احمد قادیانی سے بھی بڑھ کر فتنہ بن جائے گا؟ یاد رکھیں اس وقت تک بہت دیر ہو چکی ہوگی اور تب تک یہ مزید لاکھوں اہل سنت کو گمراہ کر چکا ہوگا اور ان تمام لوگوں کی گمراہی کا وبال علماء اہل سنت کے سر پر ہوگا۔ خدا را عوام کو بتائیں کہ یہ لاسانی سرکار نہیں بلکہ شیطانی سرکار ہے۔ اس ویڈیو کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس شیطانی فتنے کے خلاف ہمارا ساتھ دیں۔ اہل حق کا ترجمہ ہے ایکسپوز، اعلیٰ حضرت کا فیضاں ہے ایکسپوز، اعلیٰ حضرت کا فیضاں ہے ایکسپوز، ایکسپوز، اعلیٰ حضرت کا فیضاں ہے ایکسپوز، اعلیٰ حضرت کا فیضاں ہے ایکسپوز، ہے دعا تنویر کی بڑھتا رہے